अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक साहब। नाज़रीन, 17 जुलाई का पंजाब को हासिल करने का इंतखाबी दंगल बिलाखिर हमने देखा कि अपने अख्ताम को पहुंचा और बहुत सारे लोगों के तज्ज़िये, तबसरे और दावे उस वक्त गलत साबित हुए जब PTI ने 20 में से 15 सीट्स अपने नाम कर ली। अब ज़ाहिर है कितना एक्सपेक्टेड था, अनएक्सपेक्टेड था। अब आगे स्ट्रैटेजी क्या होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, मुस्लिम लीग नून की, इस पर आज प्रोग्राम में ज़रा डिटेल से बात करेंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन, सवाल ये भी अहम है कि PTI का लाहौर में 4 में से 3 सीट्स जीतना, हमेशा से ये कहा जाता रहा है कि लाहौर जो है वो मुस्लिम लीग नून का गढ़ है, गढ़ तस्वुर किया जाता रहा है। अब PTI की जीत से जो ये तासुर है वो किस हद तक ज़ाइल हो सकता है PMLN के हवाले से, इस पर भी ज़रा बात करेंगे। और क्या ये वाकई एक मंजर कशी है आने वाले आम इंतखाबात की, या तब तक मामलात जो हैं वो मुख्तलिफ हो सकते हैं, सिनेरियो मुख्तलिफ हो सकता है। क्योंकि मुस्लिम लीग नून की जानिब से तो ये कहा जा रहा है कि हमारा मुकाबला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था ही नहीं, हमारा मुकाबला बढ़ती ऑयल प्राइसेस से था, महंगाई से था। और इसके साथ साथ नाज़रीन ज़रा इस पर भी बात करेंगे कि ये शायद पाकिस्तान की तारीख का पहला इलेक्शन है कि जो हारने वाली जमात है उसने खुले दिल से शिकस्त को तस्लीम किया। और हमने देखा कि मरीम नवाज़ की जानिब से भी ट्वीट किया गया और उन्होंने शिकस्त को तस्लीम किया। ये कितना खुशाइंद है, इस पर और दीगर अहम मामलात हैं जिन पर प्रोग्राम में बात करेंगे। और बात करने के लिए प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तर्जियाकार अब्दुल की साहब, स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस सर। इसके साथ साथ सीनियर सहाफ़ी तर्जियाकार इम्तियाज़ गुल साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच इम्तियाज़ गुल साहब, आपके वक्त का भी। एहतशाम साहब, आगाज़ आपसे करते हैं। सबसे पहले तो सर ये बताएं कि नून लीग बड़ी कॉन्फिडेंट लग रही थी, आखिरी टाइम तक ये कहा जा रहा था कि 15 से 16 सीट्स जो हैं वो हम निकाल सकेंगे। ये अपसेट कितना गैर मामूली था मुस्लिम लीग नून के लिए, और आपको लगता है कि कवर अप कर सकेंगे, और मेन वजूहात क्या हैं इस तरह से शिकस्त की नून लीग की? सोनिया, दानेदारी की बात है। जिस तरह मरीम नवाज़ ने माना और बहुत सारे लोगों ने माना, मेरा ख्याल है मुझे भी मानना चाहिए। कल के मेरे तबसरे में मेरा ख्याल था कि ये इस हद तक फ़ैसला जो है ना इतना आगे नहीं जाएगा। वही था कि जी 10 सीटें चाहिए, 11-12 इनको मिल जाएंगी, 4-5 PTI को, 2-1 मिल जाएंगी आज़ाद लोगों को, उसके बाद वो शामिल हो जाएंगे। और ये बड़ी हद तक सही भी था। अब देखें ना जो वजूहत, अब ये बात यूँ भी जो बात कर रहे थे, हम इन वजूहत पे भी हम जाएंगे। ये हुआ क्या? पहली तो बात है, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें दो राय यूँ हो सकती हैं कि अनएक्सपेक्टेड था। कोई अगर कहे कि जी ये बिल्कुल एक्सपेक्टेड था, ये अनएक्सपेक्टेड, देखें ना दोनों तरफ से लोगों ने सोचा हुआ था। अब जैसे नून वाले बड़े कंफर्टेबल थे, 14 सीटें तो हम ले लेंगे। और वो कुछ लोग कहते हैं यही वजह है कि उन्होंने उस अंदाज से इंतखाबी मुहिम नहीं चलाई। वो 3-4 दिन पहले इतलात ये हैं कि उनको पता चला कि मामला, कोई उनकी रिपोर्ट्स आई, कोई एजेंसियों की रिपोर्ट आई, कोई लोगों के तज़िये आए, उनको ख्याल हुआ कि मामला ख़राब है। फिर आपने देखा 4 वज़ीरों को इस्तीफ़ा दिलवा के मैदान में लाया गया। वो ज़ाहिर सी बात है, वो लेक थिंकिंग थी, उसका नुकसान हुआ। दूसरा, फिर ये सब लोग मान रहे हैं कि इलेक्टेबल्स जो है ना, जो कहा जाता था कि जी हर दौर में, अब देखें उनकी भी मिट टूट गई है। अब मेरे लिए तो बड़ी हैरत की बात होगी कि अलीम खान जैसे, जहांगीर तरीन जैसे लोग जो है ना, मुझे लगता है आगे चल के शायद इतने इफेक्टिव नहीं होंगे, क्योंकि उनके बंदे जो खड़े किए थे सारे के सारे आ रहे हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, अब मेरा ख्याल है ये तो बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि एक वजह ये भी बनी वर्ड कि जिस अंदाज से PMLN की 2nd और 3rd टियर की लीडरशिप थी, उन्होंने लोटों को कहे माजत के साथ जो कहा जाता था एक्सेप्टेबल नहीं किया, एक्सेप्ट नहीं किया उन्हें। और आपने देखा जल से जुलूसों में भी नहीं गए। और फिर आप पिंडी की मिसाल ले लें, आप हल्का 7 PP में आप देख लें, राजा ज़फ़रुल हक साहब आखिर तक नाराज़ रहे, उनको लाने की कोशिश की गई। फिर उसके बाद शहबाज शरीफ ने, आपने देखा तो इंसारी खां को फ़ोन किया कि जी आए रेस्क्यू के लिए आए। तो ये है कि ये जिस अंदाज से लीडरशिप 2nd और 3rd टियर की नाराज़ थी PMLN को, भी एक फैक्टर बनी। ठीक है, एक बनी महंगाई। मैं इसको कहूँगा एक मेजर फैक्टर बना, जिसको आपने देखा कि आज जब इमरान खान, नवाज शरीफ साहब और ज़रदारी साहब और फजल रहमान साहब आपस में गुफ्तगू करते हैं, तो यही बात करते हैं जो सामने आई है कि ये महंगाई एक बड़ा वजह बनी। और इसको अब हम वक्त पे इसको टैकल नहीं कर सके। चलें, ये चीज़ें हो गई। अब अगली बात जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है ना सोनिया, वो ये है कि भी क्या ये पंजाब वंस एंड फॉर ऑल नून के हाथ से चला गया, जिस तरह लोग क्लेम कर रहे हैं? मेरा ख्याल क्या ऐसा है। देखिए, ज़िमनी इंतखाबात की डायनामिक्स बिल्कुल डिफरेंट होती हैं। और सिर्फ 20 नशिस्तों पर ये मान लिया कि लाहौर से क्यूम 3 सीटों पर जाना, मेरा ख्याल है ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ये ऐसा ही है कि पीपल पार्टी की क़यादत का अहम आदमी यानी बिलावल या मरूमा बेनज़ीर साहबा लाड़काने से आ जाएँ, नवाब साहब से जरदारी साहब हार जाएँ, फजल रहमान साहब एक दफ़ा एक अरसे के बाद डेरा इस्माइल खान से आ रहे हैं, लोग नहीं पहचान पा रहे कि ऐसा क्यों हुआ। तो ये एक वजूहत तो बनी।
अगला आप ये देखना, दो चीज़ें हैं, सिनेरियो बिल्डिंग करें। ठीक है, मेरा ख्याल है जो फवाद चौधरी, शेख रशीद कह चुके हैं, आज कोर कमेटी में भी बात होगी कि अगला इलेक्शन कराने इनको इनके लिए हक में है। अगर नहीं कराएंगे तो देखें ना, अब तो PMLN को ब्लेम करना कि उन्होंने डिलीवर नहीं किया, उनको तो टाइम ही मिला, वो पॉलिटिकल फायर फाइटिंग करते रहे, उसी में मारे गए। अब वो आखिर में आके अब उन्होंने अनाउंस किया, लेकिन वो टाइम गुजर चुका था। तो मेरा ख्याल है एक तो इलेक्शन की तरफ जाना होगा, दूसरा मेरा अपना ख्याल है कि पंजाब में क्यूम वोट बैंक पंजाब अपना PMLN का ख़ास तौर पे सेंट्रल पंजाब का, मैं हमेशा कहता हूँ लाहौर से अटक तक 143 सीट जो है ना वो बड़ी कमांड में इनकी हैं, ठीक है ना। इसलिए हराना ज़रा से भी अब लचक, मेरा ख्याल है ये जो है ना वो हम देखेंगे कि वो अगर PTI ने सिलेक्ट किया जिस तरह PMLN ने सिलेक्ट किया तो मेरा ख्याल है उनके लिए मुश्किलात होगी। एक और चीज़ बता दूँ कि PTI ने इंतखाबी मुहिम को यूँ बड़े शानदार तरीके से चलाई। मतलब आपको याद होगा कि जब नवाज शरीफ साहब को निकाला गया, या चले हम हमेशा कहते थे क्यों निकाला गया, यहाँ से GT रोड गए, इवेंचुअली दाता दरबार गए, दुआ पड़ी, इसके बाद घर बैठ गए। ये शख्स नहीं बैठा घर, आज 4.5 महीने से आप देख लें, इस उम्र में 70+, और जिस अंदाज से बंदे ने मोबिलाइज किया, फिर बयानिया, उनका बयानिया बिका, गलत या सही को छोड़ देते हैं, उनके पास बयानिया कोई नहीं था इस सारे मामला को टैकल करने के लिए, लिखती जाते हैं ये सारी चीज़ें। लेकिन अगले इलेक्शन के लिए मेरा नहीं ख्याल कि ये PTI के लिए कोई इतना वाकूबर होगा। ठीक है, इम्तियाज गुल साहब मैं आपकी तरफ आऊंगी। अब जाहिर है जिस तरह से एहतशाम साहब भी बात कर रहे हैं कि हमने देखा कि इदारों की जानिब से भी इमरान खान साहब के नैरेटिव को मुस्तरद किया गया, सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद किया, इदारों ने मुस्तरद किया, लेकिन आपको लगता है कि कहीं ना कहीं पब्लिक ने बाय किया और पब्लिक ने इसको तस्लीम किया, यही एक वजूहात है, या फिर दूसरा एक फैक्टर जिस तरह से मुस्लिम लीग नून भी बात कर रही है कि हमारा मुकाबला तो PTI से था ही नहीं, हमारा मुकाबला बढ़ती ऑयल प्राइसेस से था, हमारा मुकाबला जो है वो बढ़ती महंगाई से था, और हम आगे चल के इसको काउंटर कर लेंगे। जी शुक्रिया। आज एहतशाम भी बड़ी फुल फॉर्म में खुश नज़र आ रहे हैं। इतनी सारी मुश्किल हो गया अभी कि मैं अब क्या कहूँ, लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है कि महंगाई, कोरोना बेशक ये रोल हैं मुस्लिम लीग वाले, असल जो फैक्टर था वो था कि इज़्ज़त के साथ जीना सीखो, खुददारी के साथ जीना सीखिए और किसी की डिक्टेशन ना ले। मेरा ख्याल है ये वो बात है जो उन लोगों के साथ बड़ी रेजोनेट उनके दिलों को लगी है, जो गरीब लोग हैं, जिनके कंधों पे सवार होकर ये तमाम लोग वज़ीर आज़म हाउस, प्रेसिडेंट हाउस और पार्लियामान में पहुंचते हैं। ये लोग उधर के उधर ही रह गए हैं, गरीब के गरीब, और ये चंद हज़ार लोग हैं जो उनकी हर साल मल्टीप्लाई होती है इनकी दौलत, इनके असासे। तो इमरान खान ने वो काम किया है जो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1972-73 में किया था, उन्हें लोगों को, एक आम आदमी को इज़्ज़त का शऊर दिया था। यही काम अब इमरान खान ने किया कि लोगों को बताया कि आपकी पाकिस्तान के पसमानदा रहने की वजह क्या है। अभी मैं किसी से बात कर रहा था अमेरिका में, एक डॉक्टर हैं, तो उन्होंने कहा कि हम इमरान खान के सपोर्टर नहीं हैं, हम इमरानिज़्म के सपोर्टर हैं। और इमरानिज़्म क्या है? पाकिस्तान की तरक्की, पाकिस्तान के गरीब आवाम जो हैं उनके मफाद में काम करने की ज़रूरत। तो महंगाई, ये लोग तो कहा करते थे जो इमरान खान के ज़माने में थोड़ी सी महंगाई हुई कि जी इन्होंने बर्बाद कर दिया मईशत को, लोगों को तबाह कर दिया है, और इन्होंने आके खुद सुपर टीका लगा दिया महंगाई का, टैक्सों का। ठीक है। तो वो ये एक, आप बेशक ये रोते रहे कि हमारा मुकाबला महंगाई से, लेकिन असल मुकाबला इनका था उस बयानिए से जिसको 27 मार्च को इमरान खान ने परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में इख्तियार किया। वो एक जुमला में ऐड कर दूं, फॉर गॉड सेक, ये इम्तियाज ना को इमरानिज़म, क्योंकि लोग पहले ही कह रहे हैं कि कल्ट में तब्दील हो गया, ये ना कहें, उन्हें कहें यार जो जमहूरी कदरों के साथ जो पार्टियां और लीडरशिप आगे आती है उसको लेके चलें, ताकि जो उनको जिस तरह कम बैक किया उन्होंने, ये आगे भी इनका सिलसिला चलता रहे। जी ठीक है। अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सिद्दीकी साहब, आपको क्या लगता है, जिस तरह से अभी डिस्कशन हो रही है, क्या ये वाकई एक मंजर कशी है आने वाले आम इंतखाबात की? आपको लगता है कि उस वक्त सिनेरियो मुख्तलिफ हो सकता है? क्योंकि ज़ाहिर है महंगाई तो एक आलमी मसला करार दिया जा रहा है, और वजूहात क्या हैं इस तरह से PTI ने 15 सीट्स हासिल कर ली और मुस्लिम लीग नून का गढ़ तस्वुर किया जाता है लाहौर वहाँ से 3 सीट्स ले गए। पहली बात तो ये कि वो पहले 4 थी उनकी, तो एक नून लीग ने वहाँ से निकाल ली, सो उन्होंने स्पेस गेन की। ठीक है। अच्छा, दूसरी बात जो है वो बिल्कुल
PMLN को पता था कि, और वो कह भी रहे थे कि जनाब बिल्कुल हमने अपनी एक पॉलिटिकल प्राइस जो है वो हमें देनी पड़ेगी और ये प्राइस हाइक मुश्किल फैसले जो कुछ भी है। अब दूसरी बात जो है वो ये है कि अगर इमरान खान साहब का ठीक है कि उनका एक नैरेटिव है, दूसरी तरफ देखने का तरीकाकार ये है कि जनाब जहाँ पे 20 की 20 उनकी थी, वहाँ से 5 जो है उनके PTI की भी तो कम हो गई। तो दूसरा जो है एक और जो पहलू है कि यहाँ पे कभी भी नून लीग के ये स्ट्रॉन्ग होल्ड्स नहीं रहे थे, ये सारा जो मडी खान हो गया इस तरह के जो इलाके हैं पंजाब ज़्यादा थे, तो वहाँ पे इलेक्टेबल्स जो हैं उनका वोट कम हुआ है और पार्टीज का वोट जो है वो बढ़ा है। मतलब एक और पॉजिटिव इसका एक दूसरी तरह से एंगल पॉजिटिव आप कह रहे हैं इम्पैक्ट, मतलब उसका पॉजिटिव एंगल एक एंगल है ना, आप एक पॉलिटिकल प्रोसेस को एक और तरह से देखते हैं कि बजाय इसके धड़ेबंदी के। तो एक जो उसमें अच्छी चीज हुई है वो ये इलेक्टेबल्स की पॉलिटिक्स जो हमेशा पॉलिटिकल पार्टीज की जो मैंडेट है उसको यरगमाल बना के रखते हैं ना, तो उसके हवाले से भी दोनों पार्टीज के जो भी मेंबर वोटर है उसने अपना रिएक्शन जो है वो दिया है। एक ने वोट ना डाल के और एक ने उसके खिलाफ वोट डाल के। ठीक है। तो लेकिन रिजल्ट ये निकला है कि जहाँ पे इलेक्शन कमीशन के जो फिगर्स मैं कल देख रहा था 20 कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर 46% वोट जो है वो पड़ता है PTI को और 39 अबाउट 40% जो है वो PMLN का वोट है। लेकिन PMLN का वोट जो है पिछले इलेक्शन के मुकाबले में वहाँ पे इंक्रीज उसके अंदर नजर आता। ये तो सारी चीजें हैं। और एक फैक्टर सर ये भी हो सकता है कि PTI के मुनहरिफ लोगों को टिकट दिया मुस्लिम लीग नून ने और अपने लोगों को नहीं दिया, ये भी एक आपको लगता है कि फैक्टर हो सकता है? मैंने ये बात कह दी ना कि कुछ लोगों ने जो है वोटर्स ने दोनों तरह से रिएक्ट किया ना कि हम 4 साल तक जिस नैरेटिव को लेके चल रहे थे या जो मुश्किलात हमने सही हैं उसके बाद आपने दूसरे लोगों को जो है वो वोट दिया, तो उसका एक रिएक्शन भी आया कि उन्होंने वोट नहीं डाला। मतलब खुशाब का इलेक्शन देख लें आप, वहाँ पे जो 41,000 और वोट लेके गए हैं जबकि इनका कैंडिडेट जो है तीसरे नंबर के ऊपर आया। सो वो रिएक्शन जो है वो नजर आता है आपको ओवरऑल उसमें। बाकी जो है 2 चीज़ें हैं कि अब इसके असरात क्या होंगे। ज़ाहिर है सियासी जमातें जो हैं वो फैसले अपने लेती हैं, हार जीत होती रहती है और अच्छी बात यह है कि पॉजिटिव रिएक्शंस भी जो हैं वो देखने के मिल रहे हैं। अल्लाह करे कि ये पॉलिटिक्स के अंदर जो है वो दुश्मनी से कम होके और दूसरी तरफ आए। लेकिन एक चीज़ जो लैक की है वो दोनों तरफ से गुल साहब जो है वो बिल्कुल ज़रूर एक बात कर रहे हैं, नैरेटिव खुददारी का आया तो वो खुददारी 4 साल हमें तो कहीं नज़र नहीं आई है। सच्ची बात है, जब 92 का वर्ल्ड कप जीतने जितनी खुशी अमेरिका से लेके आए थे और उसके बाद से लेके बहुत सारे इकदाम पर कैपिटा इनकम जो है वो आम आदमी की अगर बढ़ गई है पिछले 4 साल के अंदर तो वो एहतशाम साहब को पता है कि कितनी बढ़ी है और कितनी कम हुई है। इकोनॉमिक फेलियर उनका है, तभी तो आपके ऊपर ये मेल्ट डाउन आ रहा है। इसमें यूं 2-3 मादत के साथ और फैक्टर्स भी हैं। देखिए जब हम आगे असरात क्या पड़ेंगे उस पर भी हम बात करेंगे और इस पर मेरा ख्याल इम्तियाज़ भी ज़रूर बात करेंगे। एहतशाम साहब एक बात करके जो है वो मैं उसको ख़त्म कर रहा था कि देखें 2 चीज़ें हैं कि इस वक्त आपको लग रहा है कि PMLN ने अपना पॉलिटिकल कैपिटल जो है शायद लूज़ किया है इन सीटों की निस्बत, लेकिन अगर आप इकॉनमी को बेहतर करते हैं तो मेरा ख्याल है कि पॉलिटिकल कैपिटल जो है वो आपका वापस भी आता है। तो मेरा ख्याल है कि अभी इसकी बुनियाद पे बड़ी पिक्चर वो मजबूरी में आएगा, वो देखें वो मजबूरी में इनको जो दायरा जब हुकूमत में आएंगे आपको 22 करोड़ आदमी को भी सोचना होगा, डिलीवर नहीं करेंगे उसको नुकसान होगा। लेकिन ये सेकंड थॉट था। देखिए पहली सबसे अहम बात यह है कि मेरा ख्याल है ये चीज़ अब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, सब लोग जान गए हैं कि सारे सिनेरियो में जो विनर रहा वो ज़रदारी साहब रहे। अभी आप देखें नवाज शरीफ साहब तो बिल्कुल नहीं मानते थे कि जी ये सेटअप किया जाए। आपको पता है डे 1 से वो एक बात करते इलेक्शन की तरफ जाएं। उनको बड़ी अच्छी तरह अंदाज़ा था कि भी इस वक्त जो भी आएगा मुश्किल हालात में हुकूमत पकड़ेगा, आएगा, मुश्किलात होंगी। लेकिन शहबाज शरीफ साहब आप देख लें जिस अंदाज से आए, आज भी आप देख लें इख्तलाफात कहा जाता है कि मरियम और अपना हमज़ा में हैं और कहा जाता है कि कल खासी इस हवाले से बहस हुई है कि जी किसका कसूर है किसका कसूर नहीं है। इसको हम छोड़ देते हैं, लेकिन इसको हम देखते हैं कि जो नुकसानात हुए जो डेफिनेटली
آج تو کس نے لکھا بھی آپ کے اخبار میں کس نے لکھا ہے, بشیر نوجوان اچھا ہمارا دوست ہے, آپ کا بھی دوست ہے, اس نے کہا جی نواز شریف کا بیانیہ جو ہے نا اپنی جگہ کھڑا ہے, شہباز شریف کا بیانیہ مفاہمت والا وہ مار کھا گیا. چلیں اب جو بھی آپ نکالنے کی کوشش کریں اس میں سے نکلتا رہے گا. لیکن ایک چیز ہے, لیکن جو میرا خیال ہے جو سیاسی جماعتیں اور سیاسی لیڈر ماضی سے سیکھتی ہیں اور جو اپنی غلطیوں سے سیکھتی ہیں, اب ہم 100% شور کہ سارے سینیریو میں جس طرح سے میری بات لوگوں سے ہوئی ہے اور وہ پی ایم ایل این کے لوگ محسوس کرتے ہیں کہ زرداری صاحب نے ڈیسیو کیا, زرداری صاحب نے اپنی گیم بنائی جس کی وجہ سے یہ دن دیکھنے پڑے, اور اس میں وہ کہتے ہیں بہانہ ایک ہی تھا, جلدی کی ہم نے, ہمارا خیال تھا کہ عمران خان ٹک جائے گا تو ہمارے لیے مصیبتیں ہوں گی. پلس ایک اور بات جو میرا خیال ہے امتیاز بھی بات کریں گے کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہم نے دیکھا بیانیہ اس دفعہ بکا, پہلے کبھی نہیں بکا, جو پرو اسٹیبلشمنٹ ہو کے پہلی دفعہ ان کو نقصان ہوا, یہ بھی ہے. اس لیے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اب آپ یہ دونوں بیانیے اینٹی والے جو اکٹھے ہو جانے چاہیے. میرا خیال ہے اچھی بات ہوئی کہ اسٹیبلشمنٹ نے عین وقت پہ کیا, پہلے سے ہی کیا کہ جی ہم دور ہو جاتے ہیں, اور واقعی دور ہو گئے, نیوٹرل واقعی نیوٹرل بن کے ثابت ہوئے, اور ڈیفینیٹلی ان کی ساکھ جو ہے نا میں کہوں گا بڑی حد تک بحال ہوگی. آئندہ بھی اگر یہ سلسلہ رہتا ہے سیاسی لوگوں کو یہی کام کرنے دینے چاہیے, وہ آئیں میدان میں آئیں, مقابلے کریں. اور اصل بات یہ ہے کہ یوم کہ اب جس نہج میں ہم پہنچ گئے ہیں اب سیاسی اتفاق رائے بڑا ضروری ہے. عمران خان صاحب جیت کے آنے کے بعد ان کو چاہیے سب کے ساتھ بیٹھیں اور فیوچر کا سیٹ اپ, ایسے عبوری سیٹ اپ تیار کریں جس سے سارے مل کے آگے چل سکیں. اگر اس طرح لڑائی مار کٹائی ہوتی رہی اور اپنی 1.5 انچ کی مسجد بناتے رہے تو پروسیس میں معذرت کے ساتھ جو باقی ملکوں کا ہوا, چھوٹے ملکوں کا, وہ ہمارے ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا امتیاز گل صاحب, اس سارے سیناریو میں ایک چیز جو بڑی خوشائن دیکھنے کو ملی, شاید پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا الیکشن ہے جس میں دھاندلی کا شور نہیں مچا اور ہارنے والی جماعت نے بڑی, ہم نے دیکھا کہ خوش دلی سے اور کھلے دل سے اپنی شکست کو تسلیم کیا. آپ کو کیا لگتا ہے سر یہ کتنا خوش آئند ہے؟ دیکھیں جی یہ تو بڑی خوش آئند بات ہے, اس لیے کہ اتنے زیادہ تعداد میں لوگ, اتنی زیادہ تعداد میں ان کے جو پولنگ ایجنٹس تھے, زیادہ تعداد میں وکلاء, چونکہ 20 حلقے تھے نا, اس کو مینیج کرنا آسان تھا, مانیٹر کرنا آسان تھا, تو اس وجہ سے وہ جو دھاندلی وغیرہ کی اگر کوئی کوشش بھی ہوئی, گڑبڑ ہوئی, تو وہ اس کا جو تناسب ہے وہ کم ہے. لیکن میں تو وہ پچھلی جو باتیں ہو رہی تھی اس حوالے سے کہوں گا کہ اصل میں جو بھی اقتصادی امور ہیں, ہم دیکھیں ہم اکانومسٹ نہیں ہیں, ہم تو ان اکانومسٹ کی, معیشت دانوں کی باتیں سنتے ہیں جو یہاں پہ ہیں, جو دوسرے ملکوں میں ہیں اور پاکستان پہ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں. تو ان تمام میں یہ اتفاق ہے کہ گزشتہ 2 سال کے جو اقتصادی انڈیکیٹرز سے پاکستان کی 17 سال میں وہ پہلی مرتبہ اتنی بہترین اقتصادی پرفارمنس ہوئی تھی, اور یہ اعداد و شمار بتاتے ہیں جس کی بنیاد پہ ابھی IMF کے ساتھ ہمارا ڈیل بھی ہو رہا ہے. دوسری بات یہ تھی کہ یہ صرف زرداری صاحب کا میں نہیں سمجھتا کہ کمال ہے, اور نہیں دیکھیں میری بات, گورنمنٹ آف پاکستان کے یہ اینول جو اکنامک سروے اس میں ہے, اور نیشنل اکنامک کونسل کی جو کمیٹی, نیشنل اکنامک کمیٹی, اس پہ سارے دیے گئے ہیں. یہ انہی کی حکومت نے بنائے تھے, پی ایم ایل این کی حکومت نے. ہاں میں اگر اپنی بات پوری کر لوں, یہ کہنا کہ یہ تو مسلم لیگ والوں کو اب لوگ جو ایک بڑے معصوم بنا کے پیش کر رہے ہیں کہ ایسے لوگ کہ جیسے روٹی کو چوچو کہتے ہیں. یعنی آپ دیکھیں کہ اتنے تجربہ کار لوگ, اور آپ کہتے ہیں ہمیں جلدی ہو گئی, ہم نے خود کو خراب کر دیا, زرداری صاحب نے ہمیں دھوکہ دے دیا. یعنی خود کو آپ کس طرح بر الذمہ قرار دے رہے ہیں. آپ کو پتہ نہیں تھا کہ کس نوعیت کے معاملات ہو رہے ہیں. یوکرین پہ روسی حملہ ہو چکا تھا, دنیا میں ریسیشن شروع ہو گئی تھی, لیکن ان کو بڑی جلدی تھی عمران خان سے چلانے کی کہ کس طریقے سے اس گاڑی میں ہم سوار ہو جائیں, وزیر اعظم بن جائیں, وزیر اعلیٰ بن جائیں, بیٹا ادھر ہو آپ ادھر ہو. تو اصل میں یہ کوتاہ اندیشی تھی, چاہے وہ مسلم لیگ کے رہنما تھے, چاہے پیپلز پارٹی والے تھے. انہوں نے احساس نہیں کیا کہ اس وقت دنیا کے حالات کہیں اور جا رہے ہیں, اور دیکھیں الٹیمیٹلی ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ٹریلر ہے آئندہ انتخابات کا. ٹھیک ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ ٹریلر ہے. اور امتیاز گل صاحب, ہم نے تو دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ مسلم لیگ نون کی بڑی جو سینئر لیڈرشپ ہے اس کی جانب سے کہا جاتا رہا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کی بری کارکردگی کا ٹوکرا اپنے سر کیوں اٹھائیں. خیر اٹھایا, اور جو حالات رہے, جو رزلٹ رہے, وہ بھی سب کے سامنے. ایک مختصر بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ مزید ایشوز پر بھی بات کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے
کے بعد خوش آمدید. صدیقی صاحب, جیسے بریک پر جانے سے پہلے میں نے بات کی کہ مریم نواز صاحبہ خود جلسوں میں کہتی رہی کہ ہم پی ٹی آئی کی اتنی بری کارکردگی کا ٹوکرا اپنے سر کیوں اٹھایا. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ جلدی کر دی مسلم لیگ نون نے؟ اگر تو پاکستان تحریک انصاف رہتی تو انہیں بھی اسی طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا اور اپنی کارکردگی سے خود گر جاتے. لیکن یہ تو پولیٹیکل پارٹی اپنے فیصلے کرنے ہیں نا. اب وقت بتائے گا کہ ہاں ان کا فیصلہ کتنا صحیح تھا یا غلط تھا. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں, کیونکہ ریلائزیشن تو تھی نا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ کیوں ہم ان کا ٹوکرا جو ہے وہ ہم کیوں اٹھائیں, لیکن اٹھانے کے پیچھے کوئی مقصد ہوگا نا. اب وہ مقصد کیا ہے جو ہمیں بتایا جاتا ہے؟ وہ تو یہی بتایا جاتا ہے کہ نہیں جی, اکنامک میلٹ ڈاؤن کے بعد جو ہے پاکستان کو ایسے ڈراسٹک اکنامک میجرز لینے کی ضرورت تھی کہ ہم دیوالیہ ہونے سے بچ سکیں. تو آج, اور میرے خیال میں احتشام صاحب سمیت سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ جناب یہ اس صورتحال کے اندر آپ کو مشکل فیصلے لینے پڑیں گے. سب میڈیا جو ہے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ ادر بھائی جی آپ پیٹرول کی قیمت جو عمران خان صاحب کم کر کے گئے تھے, آپ نے کیوں نہیں. لیکن میں لیکن ایک بات آپ مانیں, ایک جملہ میں ایڈ کر دوں. دیکھیں, جب حکومت میں آپ آنے کی تیاری کر رہے تھے اس وقت یہ کہا گیا کہ عمران خان نے آسمان پہ پہنچا دی مہنگائی, مان لیا. لیکن اگلا جملہ کیا کہتے تھے؟ ہم آئیں گے تو مہنگائی فوراً کم کریں گے. وہ دیکھنا, لوگوں نے کہا کہ یار وہ 50 روپے پیٹرول کم کر گیا, آپ نے 30-32 دنوں میں 100 روپیہ پیٹرول فی لیٹر بڑھا دیا. دیکھیں یہاں پہ لوگوں کو دھوکہ محسوس ہوا. یہ ڈبل احتشام صاحب, آپ مطلب مجھے, آپ اکانومسٹ ہیں یا آپ دوسری چیزیں ہیں. ایک میں باہر بیٹھ کے ایک بات دیکھ رہا ہوتا ہوں, جب میں جاتا ہوں دیکھتا ہوں ایکچوئل صورتحال گراؤنڈ کے اوپر ہے کیا, ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں, تو اس کے بعد ریئلائزیشن آپ کو مختلف ہوتی ہے. دیکھیں آپ نے اگر آئی ایم ایف کے پروگرام میں نہ جاتے تو آپ بتائیں کہ آپ کے پاس کیا, آپ کے پاس کوئی حل ہے اس کے علاوہ کہ آپ کی اکانومی جو ہے وہ کھڑی ہو سکے. تو اب آئی ایم ایف کے ساتھ اگر یہ امپورٹڈ حکومت تھی تو آئی ایم ایف امریکہ کو تو بہت زیادہ ان کو نواز دینا چاہیے تھا. وہ تو آپ کی جان نکال رہے ہیں. کام شروع ہو گیا تھا نوازنے کا, ویسے میں آپ کو بتاؤں نون کے ساتھ نوازنے کا کام شروع ہو گیا تھا. مطلب وہ ایک دیکھیں نا, وہ تو یہی کہیں گے نا کہ جی ہماری ایفرٹ ہے کہ جو آپ کے بین الاقوامی تعلقات خراب کر دیے تھے پچھلی حکومت نے, چائنا کے ساتھ, امریکہ کے ساتھ, وہ کریڈٹ لیں گے, یو اے ای کے ساتھ, سعودی عرب کے ساتھ, مطلب وہ گھڑی اور وہ دوسرے نوادرات کا ذکر تو وہ کرنا ہی نہیں چاہیے. لیکن یہ جو اوورال پالیٹکس کے اندر اس کو ایز اے پولیٹیکل اسٹوڈنٹ اگر ہم دیکھیں نا تو چیزیں کس طرف جا رہی ہیں کہ وہ جن کے اوپر الزام ہوتا تھا کہ وہ پولیٹیکل مینڈیٹ جو ہے مینیپولیٹ کرتے ہیں, انہوں نے خود کو اپنے آپ کو آئسولیٹ کیا ہے. ایک پبلک پریشر آ رہا ہے. اچھا, اب دوسری طرف آ جاتا ہے کہ آج تو ان کا خودداری کا نیریٹو یا جو بھی کیا بیانیہ کہتے ہیں آپ, اینٹی اینی اسٹیبلشمنٹ, وہ بک گیا. ٹھیک ہے جی, بک گیا, آج 20 ہو گئے. لیکن اس کے بعد جب جنرل الیکشن ہوگا تو کیا آپ کا یہ بیانیہ اس وقت وہاں پہ کھڑا ہوا ہوگا؟ یہ بڑی سسٹین کر پائیں گے آپ اس کو؟ نہیں کر پائیں گے. اور اس وقت جو ہے ملک کی اکانومی کی صورتحال کیا ہوگی؟ آج اگر اس فیصلے کے بعد یہ جو مشکل فیصلہ کیا حکومت میں رہے, اگر آج کتنا آسان ہے, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی ہم الیکشن کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں, ہم نہیں چلا رہے ہیں جی السلام علیکم ہم جا رہے ہیں, واٹ نیکسٹ دین؟ میں دیکھوں آپ کو ان کا سنیے, ان کا بیانیہ سسٹین کرے گا کیوں؟ ایک سوالی نشان کے ساتھ. اگر پنجاب گورنمنٹ, اب اگر فرض کریں جس طرح طے کیا گیا, باتیں ہو رہی ہیں کہ جی پرویز الہی صاحب کو لگایا جائے گا, وہ کہتے ہیں مجھے 1 منٹ لگے گا مجھے چھوڑنے میں. بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کے پی کے اور یہاں سے فوری طور پہ استعفے دینے کے بعد اگر اچھا اس پہ آپ شرط لگائیں کہ وہ چھوڑیں گے کہ نہیں چھوڑیں گے, اس پہ شرط لگاتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے, یہ ایک الگ سوال ہے. دیکھیں نا, اب اس کی بھی بڑی بھاری قیمت ہے آگے. دیکھیں جو ذاتی طور پہ بڑا واضح طور پہ مجھے نظر آ رہا ہے, مجھے اس میں بالکل کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت دے دی جائے پنجاب میں پرویز الہی کو, اور اس کے بعد یہ حکومت اس طرح ہی چلتی رہے جیسے کہ نہیں چلے گی, کہ فال آؤٹ اس کا آئے گا. لوگ کہتے ہیں ترنول سے آگے اور بارہکو سے آگے شہباز شریف صاحب نہیں ہے. سنیں بات یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ ہے سر. چلے ٹھیک ہے, فیڈرل گورنمنٹ آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جب ایشو نہیں ہے آپ کے ذہن میں یہ نہیں ہو سکتا کہ 2 دفعہ پرائم منسٹر بنی ہے, دونوں دفعہ وہ کہتی ہے, مانتی رہی ہے کہ میرے پاس پنجاب نہیں تھا اور مجھے حکومت میں نہیں آنا چاہیے تھا. 12 کروڑ کا صوبہ وہ ہلا کے رکھ دیتا ہے تو آپ کے ساتھ نہیں کھڑا. دیکھیں ایک بات جو میں اہم کرنا چاہتا ہوں نا, جو میرا خیال ہے دنیا بھی اس بات کو مان رہی ہے, لیکن ابھی 22 تو آنے دیں, چلیں آ جائیں. ابھی اصل بات یہ ہے کہ اس کے بعد اگر تو عمران خان صاحب فوری طور پہ الیکشن کی طرف جاتے ہیں, ان کا بیانیہ بکے گا. حکومت میں آئے بغیر ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ آتا ہے,
وہ الیکشن کراتا ہے, اس میں 3 مہینے لگتے ہیں, تو میرا خیال ہے 3 مہینے تک ان کا بیانیہ سسٹین کرے گا. ہاں جب یہ حکومت میں آ جائیں, فرض کریں دوبارہ جیت کے آتے ہیں, پھر ڈیلیور نہیں کرتے اور پھر یہی صورتحال رہتی ہے, پھر میرا خیال ہے بیانیہ جو ہے نا اس کو دھچکا لگے. صحیح. اچھا امتیاز گل صاحب, اس وقت جو اوور آل صورتحال ہے اکانومی کے حوالے سے, دیگر جو ہمیں مسائل کا سامنا ہے, بالفرض اگر پاکستان تحریک انصاف گورنمنٹ بنا لیتی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت اگر پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بن جاتی ہے, جو ظاہر ہے ایک پریشر بلڈ کرنے کی پوزیشن میں بھی آ گئے عمران خان صاحب, تو یہ ان کے لیے فائدہ مند ہوگا؟ 2-3 چیزیں میرا خیال ہے جس پہ ہمارا ایگریمنٹ ہو جانا چاہیے. دیکھیں اب یہ جو بات ہو رہی ہے بہت زیادہ روس سے تیل خریدنے کی امتیاز, اس میں معذرت کے ساتھ کچھ کو باتیں بھی ہیں. دیکھیں آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ رشین کروڈ آئل جو ہے نا اس کو ریفائن کرنے کا یہاں پراپر ارینجمنٹ نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہو سکتا ہے, نہیں ہو سکتا, دیکھ لیں. یہ میں ایکسپرٹس کے ساتھ بات کر چکا ہوں. اچھا بہرحال یہ جو رپورٹس آتی رہی یہی ہیں. اچھا دوسری بات یہ ہے امتیاز چلیں, دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو رشیا سے تیل لینے والی بات عمران خان صاحب کی بڑی اچھی بات تھی. اگر کوئی اس میں ایگریمنٹ ہوتا, کوئی معاہدہ ہو جاتا, ایم او یو بھی نہیں تھا, ہو جاتا تو اچھی بات تھی. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ 30% پہ آپ کا ساتھ ایران بیٹھا ہوا, وہ 50% پہ آپ کو کم تیل دینے کے لیے تیار ہے, گیس دینے کے لیے تیار ہے, ہم وہ نہیں کر پائے. میں تو کہوں گا لینا چاہیے, بالکل صحیح بات ہے, ان کو بھی چاہیے تھا اس طرف جاتے, لیکن وہی آپ کی بات ہے, امریکن پریشر ہے, ہم سسٹین نہیں کر سکتے. وہی آپ دیکھ لیں جو یوکرین کے معاملے میں پاکستان 30-32 ملکوں میں پاکستان بھی تھا اور چائنا بھی تھا اور اس کے بعد انڈیا بھی تھا, لیکن آپ دیکھ لیں انہوں نے پریشر سسٹین کیا, ہم نے نہیں کیا. یورپین یونین کا پریشر ہم نے لیا. اب میرا خیال ہے امتیاز اس میں یہ بھی تو مسئلہ ہے نا کہ ہم کیا کریں. ہمارے ایشوز تو اور طرح کے نا, کاش ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں تو ہم یہ ساری ڈکٹیٹس نہ لیں. ٹھیک ہے, اس پر ذرا میں امتیاز گل صاحب کا پوائنٹ آف ویو لوں گی. مختصر بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک ود بریک کے بعد خوش آمدید. اچھا امتیاز گل صاحب, یہ جو عمران خان صاحب کا ایک نیریٹو ہے, امریکی غلامی, خودداری ہے, جس طرح سے احتشام صاحب نے بھی بات کی, سر آپ کو نہیں لگتا کہ یہ چیزیں, یہ باتیں اسی وقت اچھی لگتی ہیں جب ہم معاشی حوالے سے اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں, جب معاشی حوالے سے ہم اتنے مضبوط ہوں؟ کیونکہ ابھی دیکھیں حالیہ IMF ہمیں پیسے نہیں دے رہا تھا, ملک دیوالیہ ہونے کے قریب پہنچ گیا تھا, ہماری ایکسپورٹ کا تقریباً زیادہ تر حصہ جو ہے ویسٹ پر, امریکہ پر منحصر ہے. تو ایسی صورتحال میں پھر خودداری اور یہ والی باتیں کرنا, یہ تو تب اچھی لگتی ہے نا جب معاشی حوالے سے ہم اتنے مضبوط ہوں. اس کے لیے ظاہر ہے آپ کو اسٹریٹجی چاہیے. اگر کوئی اسٹریٹجی بنا رہا تھا تو اس کو حکومت سے فارغ کر دیا گیا ہے. یعنی کوئی اگر کسی بنیاد پہ بات کرے نا, آپ خود مختار یا خودداری کا مظاہرہ اسی وقت کر سکیں گے جب آپ کے اندر ایک صلاحیت پیدا ہو. اور پاکستان کی برآمدات جس انداز سے بڑھی ہیں گزشتہ 2 برسوں کے دوران, وہ ایک تاریخ, ایک ریکارڈ انداز میں بڑھی تھی. اور میرا خیال ہے پلان یہی تھا کہ آپ اندرونی طور پہ آپ کا جو حکومت کا ریونیو ہے وہ سب نے مانا ہے کہ غیر معمولی طور پہ, بلکہ مفتاح اسماعیل صاحب نے پریس کانفرنس میں بیٹھ کے FBR کے چیئرمین کو مبارکباد دی ہے. ہماری برآمدات میں اضافہ ہوا ہے, ترسیلات زر میں اضافہ ہوا ہے. تو یہ تو آپ نے کوئی ہانڈی تو نہیں بنا رہے اقتصادی حالت کو بہتر بنانا کہ آپ نے ایک اپنا مسالہ ڈالا, تیل ڈالا, پیاز ڈالا اور 1 گھنٹے کے بعد آپ کی ڈش تیار ہو جائے گی. اس کے لیے ایک تسلسل کے ساتھ آپ کو اقدامات کرنے پڑتے ہیں, اور وہ اقدامات میرے خیال ہے گزشتہ حکومت میں چل رہے تھے. جو انہوں نے, اس حکومت نے جو کیا ہے, یہ IMF کی تمام تر شرائط مان کے, میرا نہیں خیال کہ PTI کی حکومت اتنی یہ شرائط مانتی, کیونکہ ان میں جو ہم ایکسپرٹس کے ساتھ بات ہوئی اور جو باہر بھی بیٹھے ہوئے, صرف یہاں پہ نہیں ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک پلان تھا اس انداز میں. اور ساری بات یہ ہے, ایک احتشام کو زیادہ بہتر پتہ ہے کہ ہمارے جو لوگ جاتے ہیں IMF کے ساتھ مذاکرات کے لیے, وہ سارے بابو ہوتے ہیں, چاہے وہ پچھلی گورنمنٹ میں تھے چاہے اس گورنمنٹ میں ہیں. جبکہ دوسری طرف ان بیٹھے ہوتے سارے ڈاکٹر بیٹھے ہوتے ہیں, اقتصادی ماہرین ہوتے ہیں, مالی ماہرین ہوتے ہیں. ان کے پاس بات کرنے کو, نیگوشیٹ کرنے کو کچھ نہیں ہوتا ہے. تو ضروری یہ تھا کہ وہاں پہ شوکت ترین جیسے لوگ اور بہت سارے اکانومسٹ ہیں, وہ بھی بڑے سخت معاہدے کر کے آئے تھے. بہرحال وقت کم ہے. عبدالقیوم صدیقی صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گی. اب واٹ نیکسٹ, اب آگے کیا ہوگا؟ آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب میں تو ظاہر ہے لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ظاہر ہے گورنمنٹ بنا لے گی, اس کے اثرات مرکز پر بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں مرکز پہ اثرات تو ہے ہی ہیں, وہ تو سارے ظاہر ہوں گے, لیکن پہلا مرحلہ تو یہ ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ 22 جولائی کو ہوتا کیا ہے. کیا پتا پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ جو ہیں وہ کہیں گے جناب ہم نہیں
आपको अच्छा, पंजाब के सबसे आपको बड़े भी डाकू doubt को है। वोट देते को हैं। तोड़ने की कोशिश करेगी, आप यही कह रहे हैं। नहीं मैं एक बात कर रहा हूँ कि अरे होता है, कोई मतलब ये कानूनी चीज़ पॉलिटिक्स नहीं है, है। ये पॉलिटिक्स है ना जी, ये तो होती है ना, अगर सियासत जब तो मुश्किल होती काम है। है, एफर्ट करने में क्या हर्ज है? हाँ लेकिन अब ये तो भी तो सर हो सकता है कुछ मुनहरिफ लोग हरकीन बस का- कहें कि जनाब हम पंजाब के पब्लिक सबसे का बड़े दबाव, डाकू को वोट नहीं बड़ा देना शदीद चाहिए। पब्लिक का दबाव है ये, अब कोई मुनहरिफ लेकिन नहीं अभी होगा भी इतनी डाउट जल्दी है से। कि कुछ भी हो सकता है भाई। आप देखें ना, मैं सियासत जो है ना, वो सियासत के अंदर बहुत सारी चीजें कुछ होती भी हैं, हरफ आखिर नहीं। मुमकिनात का खेल है। मुमकिनात का खेल है, वो बहुत मर्तबा हुआ है। आप जाके हमजा, और ये सारा कुछ होने के बावजूद जो है वो नहीं हो सके अभी तक, तो कोई वजह बड़े सेटबैक से तो- गुजरे हैं, इतनी जल्दी ये काम नहीं करेंगे। नहीं। देखिए बात ये नहीं है, बात ये है कि यहाँ पे आके अब है एक नंबर गेम है, नंबर गेम में अब इसमें रन ऑफ इलेक्शन है। देखिए यहाँ पे घोड़े तब्दील नहीं हो सकते हैं इस वक्त, अदरवाइज शायद इसके बाद जो है वो परवेज इलाही साहब जो है दोबारा एक कूड़ेदान में पड़े हुए होते हैं, क्योंकि रन ऑफ इलेक्शन है। अब इसमें जो है वो प्रेजेंट मेंबर प्रेजेंट जो है उन्होंने वोट करना है। उस वक्त 186 का मैजिक नंबर यहाँ पे नहीं चाहिए, यहाँ पे अक्सरियत है, जिसकी अक्सरियत होगी वो जो अभी है भी वो वैसे government एहतशाम form सब करेगी। डाउट है। देखें तो अब सीधी बात जो है ना, जो अब आगे की अगर बात करें तो सियासी इस्तेकाम इतना ज़रूरी है हमारे लिए, उसके ना होने से हमारा इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी बहुत बढ़ती चली जा रही है। अब बेहतरीन तरीका यही है कि इत्तफाक राय से, जी हाँ आप देख लें 216 तक चला गया, अभी स्टॉक मार्केट 700 पॉइंट नीचे आई है। अभी एक ही तरीका है सोनिया कि ये इत्तफाक राय से बैठ के फैसले करें और ज़ाती दुश्मनियों में तब्दील ना करें सियासत को। ये करेंगे तो हमारे मुल्क के लिए अच्छा होगा। अच्छी बात है कि अदारे भी समझ रहे हैं, सियासी जमातें भी समझ रही हैं। सियासी इस्तेहकाम इस वक्त मुल्क की अहम ज़रूरत है, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम होगा तो मुआशी इस्तेहकाम होगा और मुल्क जो है वो डिगर पर चल सकेगा। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे मेहमान अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब प्रोग्राम में मौजूद थे, इसके साथ साथ इम्तियाज़ गुल साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। नाज़रीन ये था हमारा आज का प्रोग्राम। फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।